ظرف کا کمال ہے مظروف کی حفاظت کرنا. اوئے ہوئے غور نہیں فرما رہے حیدری. جب تک دیکھیں جب تک گلاس صحیح ہوگا پانی کبھی بھی خراب نہیں ہوگا. خراب تب ہوتا ہے جب ظرف صحیح نہ ہو. ہائے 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 ہائے. اب دنیا بتائے جس میں اللہ نے اپنا کل کمال جس ظرف میں رکھ دیا ہو وہ مصطفیٰ کیسا ہوگا. ہائے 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 ہائے. حیدری یا علی. ماشاءاللہ میری بات سمجھ آئی تھوڑی سی. اب دوسری بات جس پہ مجھے بحث کرنی ہے دوسری ہوتی ہے ظرف مادہ. اب سمجھیں دیکھیں ظرف مادہ وہ ہوتا ہے کہ جس مادے میں جو شکل و صورت ہو اس شکل کا ظرف مادہ ہوتا ہے. یہ دیکھیں یہ کیا ہے میز. میز کا ظرف کیا ہے لکڑی. لکڑی جو مادہ ہے اس کی شکل و صورت کیا ہے کرسی یا میز. صحیح میری طرف سے حضور دیکھیں اس لکڑی کی شکل و صورت کیا ہے. میز. یہ میز بن گئی. صحیح میز بنی. میز کیا بن گئی اس کی شکل و صورت کس کی مادہ کی. یہ ظرف ہے ظرفیت مادہ ہے. اب اس کو شکل و صورت ملی کس کو مادے کو لکڑی کو کہ یہ میز بن گیا. میز اس کی شکل و صورت ہے. اب اللہ نے اب اللہ نے اپنے نور سے ان 14 کا نور جدا کیا. نور بنا ان کا مادہ. ہائے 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 ہائے. سمجھ نہیں رہے میں کیا کہہ رہا ہوں. ان کا مادہ کیا بنا. اللہ نے اپنے نور سے ان 14 کے نور کو اختراع کیا جدا کیا. جب یہ نور جدا ہو گیا یہ نور مادہ بنا آل محمد کا. آل محمد مادے سے بنتے ہیں نطفوں سے نہیں. ہائے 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 ہائے. غور نہیں فرما رہے. آل محمد کس سے بن رہے ہیں ان کا مادہ کیا ہے نور. خدا واسطے میری طرف دیکھے میرا بابا. ان کا مادہ نور. اب اس مادے میں آنی ہے شکل و صورت. اے اللہ جب تو نے بنایا ہے ان کا نور الگ کیا ہے تیرے علاوہ تو کوئی تھا نہیں. اب تو بتا ان کی شکل تو نے کون سی دی ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں. جب اللہ نے آل محمد کا نور بنایا کوئی صورت پہلے نمونہ تھی وہ تو فقط اللہ تھا. اے اللہ اب تو بتا تو جو ان کا مصور ہے ان کا. ہائے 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 ہائے. هو اللہ الخالق البارئ المصور. یہ مصور کن کا ہے اللہ. غور نہیں فرما رہا. ہائے ہائے ہائے. یہ مصور کن کا ہے اللہ. کن کا مصور ہے آل محمد کا. جب دوسری تصویر تھی ہی نہیں اے اللہ پھر تو نے ان کو کون سی تصویر دی. تیری تو اپنی تصویر ہے ہی نہیں. ہائے ہائے ہائے. غور نہیں. ہائے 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 ہائے. اے اللہ تیری تو اپنی تصویر ہے ہی نہیں. جب ہے ہی نہیں اور میرے بھائی علی پور میں جملہ کہوں جب تیری تصویر ہے ہی نہیں پھر یہ کیوں کہتے ہیں ہم وجہ اللہ ہیں.
गलत ये भी नहीं कहते, तेरी तस्वीर भी नहीं है, फिर हम क्या समझें? तेरी तस्वीर नहीं, ये कहते अल्लाह का चेहरा हम हैं। गौर नहीं फरमा रहे। 14 कहते हैं अल्लाह का चेहरा हम हैं, अल्लाह कहता है मेरी तस्वीर नहीं है, तो फिर हम क्या समझें? बस यही समझे इनका देखना इनका नहीं। ओए होए होए होए। अब इनका देखना किनका देखना होगा? अब कयामत में जो मुलाकात होगी इनकी होगी, अल्लाह की नहीं होगी। और मैं जुमला कहूं, मेराज पे ये होंगे, अल्लाह नहीं। ओहो, ये इनकी शक्लो सूरत, इनका मादा क्या है? नूर। खुदा जाने नूर में उसने कैसी तस्वीर बनाई, कैसी तस्वीर। ये हो गया जनाब इनकी तस्वीर, इनका क्या बन गया? मुसव्विर। तीसरा है अर्ज। अर्ज कहते हैं जनाब ये देखें स्याही है, स्याही, ये स्याही अर्ज है। किस पे कायम होती है? कपड़े पे। जब तक कपड़ा नहीं होगा स्याही नजर नहीं आएगी। मैं क्या कह रहा हूं? कपड़ा नजर, अब जब भी दिखाया जाएगा आपको रंगीन शायद दिखाई जाएगी, रंग नहीं। ओहो, इसलिए अल्लाह ने अल्लाह को देखने के लिए, रोयत के लिए रंग का होना जरूरी है। वहां रंग है नहीं, अल्लाह का रंग ही आले मोहम्मद है। मैं क्या कह रहा हूं? इसलिए जरा बात को आगे बढ़ा देते। इसलिए अल्लाह ने इस पूरे जिस्म में ये शक्ल सूरत हमारी, ये जो आपकी और मेरी शक्ल सूरत है, किस पे है? मादे पे। हमारा मादा ये है, इस पे हमारी शक्ल सूरत है। ये जो अक्ल और रूह है हम में, अक्ल और रूह, अक्ल हम में है या नहीं है? रूह हम में है या नहीं है? ये कौन सा ज़र्फ है? इनका ज़र्फ क्या है? अक्ल और रूह। ये देखिए, ये ज़र्फियतें अर्ज़ व मारूज है, ये कैफियतें हैं हमारे जिस्म पर जो कंट्रोल कर रही हैं। इसलिए रूह सबसे, कल मैंने किसी मजलिस में अर्ज किया, वो मेरा मौजू अलग था। देखिए हवा चल रही है, नजर नहीं आती। हवा नजर आती है तो बाबा जब जिसकी बनाई हुई मखलूक नजर नहीं आती तो फिर बनाने वाला नजर क्यों आए? बनी हुई मखलूक नजर नहीं आती, फिर बनाने वाला क्यों नजर नहीं आता? इसलिए अल्लाह ने इस हवा को बनाया, लेकिन हवा जिस्म है, कोई ना कोई रंग की सलाहियत रखती है। समझ आई जना? इससे ज्यादा लतीफ बनाया अल्लाह ने रूह को। रूह नजर नहीं आता, रूह नजर नहीं आती, बिल्कुल नजर नहीं आती, लेकिन है, इसका होना दलील है कि जिस्म है जैसा है, लतीफ है, जिस्म तो है। इस रूह पे कंट्रोल करती है अक्ल, अक्ल को कंट्रोल करते हैं आले मोहम्मद। जो अक्ल को कंट्रोल करे, अक्ल, उस अक्ल में हिज़यान नहीं होता। हाय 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 हाय, गौर नहीं फरमा रहे आप? उस अक्ल में हिज़यान नहीं होता। आप कंट्रोल कौन कर रही है अक्लों को? अक्ल। अल्लाह ने ये जो अक्ल हमारी, बस मेरी तरफ देखें बाबा, बात को तय करें। अब अल्लाह ने ये जो हमारी अक्ल, अब सारे तशरीफ रखते हैं, हर एक में अक्ल है। पूरे अलीपुर में जितने लोग रहते हैं अक्ल, पाकिस्तानियों में अक्ल, दुनिया में अक्ल। अल्लाह हर एक को अक्ल दी है।
فرمایا ہاں ہم نے ہر ایک کو عقل دی ہے صرف آل محمد کو پہچاننے کے لیے. ہائے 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 ہائے. اب جو بھی ان کو نہیں پہچانے گا وہی بے عقل ہے.